बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, रिवायात में आता है एक मरतबा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मलकल मौत हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम से दरियाफ्त किया कि ए इज़राइल, आज तक जिन लोगों की रूह तूने कब्ज़ की उनमें से किसी पर तुझे रहम भी आया? इज़राइल ने अर्ज़ किया, ए परवरदिगार आलम, तू खूब जानता है कि रूह कब्ज़ करते वक्त हमेशा मेरा दिल दुखता है, लेकिन तेरे हुक्म से सरताबी की मजाल कहाँ? खुदा ने पूछा, ये बता तुझे सबसे ज्यादा रहम किस पर आया? इलाही, एक मौत ऐसी है जो भुलाए नहीं भूलती, और वो गम ऐसा है जो तन्हाई में भी मेरे साथ रहता है। एक कश्ती मर्दों और औरतों से भरी हुई समंदर में सफर कर रही थी। तूने हुक्म दिया, इस कश्ती को फना कर दे। मैंने कश्ती को पाश पाश कर दिया। तूने फरमाया, सब मर्दों और औरतों की रूहें कब्ज कर लो, लेकिन एक औरत और उसके नौज़ायदा बच्चे को छोड़ दो। मैंने उस हुक्म की भी तामील की, सबकी जानें कब्ज कर ली। एक बहते तख्ते पर माँ और उसका बच्चा रह गए, और फिर वो तख्ता समंदर के किनारे पर पहुंच गया। मैं उस माँ और बच्चे की जान बच जाने से बहुत खुश हुआ, लेकिन फिर तेरा हुक्म आया, ए मलकल मौत, माँ की रूह कब्ज कर और बच्चे को अकेला छोड़ दे। ए बारी ताला, तू खूब जानता है ये हुक्म पाकर मेरा कलेजा कांप गया था। मुझे उस शीरखार बच्चे को उसकी माँ से अलग करके जिस कदर तकलीफ पहुंची थी, अब उस वाकया को एक मुद्दत बीत चुकी है, लेकिन वो बच्चा बराबर याद आता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, क्या तू जानता है कि वो बच्चा अब कहाँ है और किस हाल में है? ए इज़राइल, सुन, जब तूने माँ की रूह कब्ज की और बच्चे को तन्हा छोड़ दिया, तो हमने समंदर की एक मौज को हुक्म दिया कि इस बच्चे को एहतियात से एक वीरान जजीरे में डाल दे। उस जजीरे में एक सरसब्ज व शादाब घना जंगल था। यहाँ साफ शफाफ मीठे पानी के चश्मे जारी किए और बेशुमार फलदार दरख्त पैदा किए। उस जजीरे पर हमने अपने फजलो करम से मैज उस बच्चे की खातिर लाखों खुशनुमा और हसीन परिंदे भेजे, जो हर वक्त चहचहाते और नया राग अलापते थे। हमने चंबेली के फूलों और पत्तों को हुक्म दिया कि इस बच्चे का बिस्तर तैयार करो ताकि वो उस पर आराम की नींद सोए। हमने उसे हर खौफ और खतरे से महफूज रखा। आफताब को हुक्म दिया कि अपनी तेज धूप इस पर न डालना। हवा को फरमाया, इस पर आहिस्ता चलना। बादलों को हुक्म दिया कि इस पर बारिश न बरसाना। बिजली को हिदायत की कि खबरदार, ये मेरा बंदा है, अपनी तेजी दिखाकर इसे डराना मत। उन्हीं दिनों जंगल में भेड़िए की मादा ने बच्चे दिए थे। हमने उसे हुक्म दिया कि अपने बच्चों के साथ इस इंसान के बच्चे को भी दूध पिलाओ, इसकी देखभाल करो और इसे कोई तकलीफ न पहुंचे। ए इज़राइल, उसने भी हमारे हुक्म की तामील की, यहां तक कि वो तन्हा और बज़ाहिर बेयारो मददगार बच्चा परवरिश पाकर खूब सेहतमंद और बहादुर हो गया। हमने उसके पांव में कभी कांटा भी न चुभने दिया। दुनिया जहान की नेमतें उसे अता की और वो उनका शुक्र भी अदा न कर सका। और अब ए मलकल मौत, तू जानता है कि वो बच्चा कहाँ है और क्या कर रहा है? इज़राइल ने सजदा करते हुए अर्ज किया, ए परवरदिगार, तुझी को इल्म है, तू ही जानता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, ए मलकल मौत इज़राइल, वो बच्चा नमरूद है और उसी ने मेरे खलील इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग के अलाव में झोंका। अब वो खुदाई का दावा करके लोगों को मेरी राह से हटाता है और उन पर तशद्दुद करता है। नाजरीन, नमरूद ही वो बच्चा था जिसे परवरदिगार आलम ने अपनी कुदरत कामिला से किस शान और अजमत से पाला, मगर ये बच्चा बड़ा होकर खुदाई का दावेदार बना। नमरूद को रब्बुल इज़्ज़त ने बादशाहत तक अता की। नमरूद बाबिल का बादशाह था। उलमा के मुताबिक जिन 4 बादशाहों ने पूरी दुनिया पर हुकूमत की, नमरूद उनमें से एक था। उन 4 में से 2 मोमिन थे और 2 काफिर। मोमिन हजरत जुल्करनैन और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम थे, और काफिर नमरूद और बख्त नसर थे। नमरूद मुसलसल 400 साल तक बादशाह रहा।
اس نے سرکشی، ظلم اور تکبر کا راستہ اختیار کیا اور آخرت کی بجائے دنیا کے اصول کو پیش نظر رکھا۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اسے اللہ وحدہ لا شریک کی عبادت کی دعوت دی تو اس نے جہالت اور گمراہی کی وجہ سے خالق کا انکار کیا۔ خالق کے خلیل حضرت ابراہیم علیہ السلام پر ظلم و ستم کیا، ان کو آگ میں ڈالا، ان کو اذیتیں پہنچائیں۔ پھر رب کائنات کے حضور اس کے خلیل حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی کہ اے مالک، یہ ملعون نافرمان تیرے ساتھ مقابلہ کرنا چاہتا ہے، اس کو ہلاک کر۔ تیری مخلوق میں مچھر ادنا اور ضعیف ہے اور کئی جانوروں کی خوراک بنتا ہے، میں تیری رحمت سے اس مچھر کو مانگتا ہوں کہ وہ اس مردود کا خاتمہ کرے۔ پس ان کی دعا قبول ہوئی۔ نمرود نے اپنی فوج کو میدان میں اکٹھا کیا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہا کہ اگر تیرا خدا چاہے تو زمین کی حکومت ہم سے چھین لے، مگر اس سے پہلے میری فوج کا مقابلہ کرے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس سے کہا کہ مردود، دیکھ میرے خدا کی فوج آ رہی ہے۔ نمرود نے دیکھا کہ سیاہ ابر کی طرح کچھ اس کی طرف چلا آ رہا ہے۔ یہ دیکھ کر لشکر میں ہلچل مچ گئی، مچھروں کا شور پھیل گیا اور اس مردود کا سارا جوش و خروش مٹی میں مل گیا۔ یوں اللہ پاک نے اس لشکر پر مچھر مسلط کر دیے، انہوں نے ان کا گوشت اس طرح کھا لیا کہ صرف ہڈیاں باقی رہ گئیں۔ ایک مچھر اس پلید نمرود کی ناک میں گھس گیا اور دماغ میں جا کر اس کا سر کھانے لگا۔ مردود اس عذاب میں گرفتار ہوا کہ جس کا چارہ بھی کوئی نہ تھا۔ وہ ہر کسی سے سر پر لکڑی یا ہتھوڑا یا جوتیاں مرواتا، جس سے مچھر کچھ پل کے لیے بیٹھ جاتا اور اس کو چین آتا، مگر پھر وہ اسے ستانے لگتا۔ شب و روز اس کے سر پر جوتے مارے جاتے، حتیٰ کہ اللہ پاک کے حکم سے وہ مردود کفر کی حالت میں ہلاک ہو گیا۔ ناظرین، جسے پروردگار عالم نے بڑی شان اور عظمت سے پالا اور ڈوبتی کشتی سے بچایا، ماں سے دور کر کے بھی اسے کوئی رنج اور دکھ نہ پہنچایا، وہ بڑا ہوا تو اس نے خدائی کا دعویٰ کیا۔ وہ خداوند قدوس کے مقابلے میں آیا، اس کے خلیل کو ستایا، لوگوں پر ظلم و ستم کیا، تو پھر مالک لم یزل قہار و جبار ہے۔ اس نے اس ظالم اور مردود کا ایسا حشر کیا کہ اسے قیامت تک نشان عبرت بنایا، اور کائنات کی حقیر ترین مخلوق اور ضعیف ترین مخلوق مچھر کو اس پر مسلط کر کے اسے ہلاک فرما دیا۔ ناظرین، روایات میں آتا ہے کہ حضرت اسرائیل علیہ السلام نے خالق کے حضور سجدہ کیا اور عرض کیا، پروردگار عالم، تو بڑی شان اور عظمت والا ہے، جو تو جانتا ہے وہ کوئی نہیں جانتا۔ اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@adil۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔